बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां जारी हैं। एसीसीटी सैयद अयूब बुखारी ने शहर के मुख्तलिफ मैरिज हॉल्स का दौरा किया। खिलाफ वर्जी करने वाले 4 मैरिज हॉल्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिए गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की हिदायत पर कोरोना एसओपीज के खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां की जा रही हैं। एसीसीटी सैयद अयूब बुखारी ने शहर के मुख्तलिफ मैरिज हॉल्स का दौरा किया है। खिलाफ वर्जी करने वाले 4 मैरिज हॉल्स के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज करवा दिए गए हैं। आपको बता रहे हैं कि कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां की जा रही हैं। एसीसीटी सैयद अयूब बुखारी ने शहर के मुख्तलिफ मैरिज हॉल्स हैं जिनका दौरा किया। खिलाफ वर्जी करने वाले 4 मैरिज हॉल्स हैं जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिए गए। और अब आपको बताते हैं कि हुकूमत ने बिजली ₹1.95 मजीद महंगी कर दी है। यूनिट ₹15.35 का हो गया। पीटीआई हुकूमत ने 28 माह में बिजली की कीमतों में 20 मरतबा इजाफा किया है। सितंबर 2018 दिसंबर 2020 तक आवाम की जेबों पर 77 अरब रुपए का बोझ डाला गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। हुकूमत की तरफ से एनर्जी शोबे में अवाम पर एक और हमला कर दिया गया। महंगाई में पिसे अवाम पर ₹1.95 फी यूनिट का मजीद बोझ डाल दिया गया है। 2.5 साल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने 20 मरतबा इजाफा किया, जबकि सदर चैम्बर हाफिज एहतशाम जवेद का कहना था कि अवाम को रिलीफ देने के लिए हुकूमत को मौसर इकदाम करना होंगे, वगरना माहौल साजगार नहीं रहेगा। आम शख्स की एक शहरी की ज़िंदगी मुश्किल होगी, उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी का बिल भरना मज़ीद मुश्किल हो जाएगा। तो नो डाउट एक परेशानी, एक अनकम्फर्टेबिलिटी फॉर द पीपल ऑफ द पाकिस्तान वो बढ़ जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने 2.5 साल में अवाम पर 777 अरब का बोझ डाला है। हालिया इजाफे के बाद बिजली का यूनिट ₹15.35 का हो गया है, जबकि फैसलाबाद शहर के सनतकार भी बार बार इजाफे से नाखुश दिखाई देते हैं। कहते हैं कि मुल्क की तरक्की में अवाम को साजगार माहौल मुहैया करना होगा ताकि अवाम अपना मुस्बत किरदार अदा करे। ये जो अभी बिजली बढ़ाई है, इससे गरीब आदमी तो पहले ही मरा हुआ है और मर जाएगा। कोई जो इंडस्ट्री चल रही है वही बंद हो जाएगी। इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा हो चुकी हुई है कि 18-20 हज़ार का जो मुलाजम है उसके लिए बजट करना पूरा करना मुश्किल हो रहा है। तो मैं बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा कि उनके लिए सब्सिडी भी इंट्रोड्यूस की जाए प्लीज। हमारी बिजली का रेट पहले से 18 सेंट है और ये बिजली का रेट बढ़ने की वजह से 19 सेंट। इससे ये देखें कि प्रोडक्शन ऑफ कास्ट जो हमारे काबू से बिल्कुल बाहर हो गई है। और आज रात से हमें खबरें आ रही हैं, हमारी एसोसिएशन को सब लोग फ़ोन करके कह रहे हैं कि हमारे लिए मज़ीद काम चलाना जो है वो बहुत मुश्किल हो गया है। और तकरीबन कल से 25 यूनिट जो हैं वो बंद हो चुके हैं। हमें मेन जो इश्यूज़ हैं वो रॉ मटेरियल हमारा बहुत महंगा है, ऊपर से ये बिजली के रेट आए दिन बढ़ जाते हैं। ये 1 साल 1.5 साल के अंदर मेरे ख्याल में कोई 10 से 15 दफ़ा इन्होंने रेट बढ़ा दिए। जब हम ये गवर्नमेंट आई थी उस वक्त 14 रुपये रेट था पर यूनिट, तो अब आलमोस्ट ये डबल से भी ज़्यादा हो गया है। फैसलाबाद शहर के आम शहरी भी मायूस नजर आए। कहते हैं महंगाई पहले ही बहुत हो गई है। हुकूमत ने आवाम को रिलीफ देने का ऐलान किया था, लेकिन अमली तौर पर कुछ नजर नहीं आ रहा। 1 महीने में दूसरी दफा इजाफा जानलेवा है। पहले उन्होंने पेट्रोल महंगा कर दिया है, अब ये में और इजाफा होगा। पहले था कि हम करेंगे वो करेंगे, नीचे कम लेके आएंगे चीज़ों, ये ऊपर लेके जा रहे हैं। गरीब आदमी क्या कर सकता है। कारोबारी अफराद का कहना था कि यही माहौल बरकरार रहा तो आने वाले दिनों में मजीद महंगाई का तूफान आएगा। साथी रिपोर्टर शहराज भट्ट, अवैस अली और कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41। बिजली की कीमतों में इजाफा एम्ब्रॉयडरी सेक्टर की तबाही का सबब बनने लगा। छोटे बड़े 6 मजीद यूनिट्स पर ताले लग गए। हजारों मजदूर भी बेरोजगार हो गए। फैसलाबाद से इन यूनिट्स के बंद होने की रिपोर्ट करेंगे शहराज भट्ट। हुकूमत के मुताबिक तो इंडस्ट्री अपनी भरपूर प्रोडक्शन के साथ चल रही है, लेकिन इंडस्ट्री का एक अहम सेक्टर एम्ब्रॉयडरी है जो कि मुसलसल नजरअंदाज होने के बाइस शदीद बहरान का शिकार है। सदर एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन के मुताबिक बहुत से मालिकान अब तक दिवालिया हो चुके हैं। हमारी बिजली का रेट पहले से 18 सेंट है और ये बिजली का रेट बढ़ने की वजह से 19 सेंट। इससे ये देखें कि प्रोडक्शन ऑफ कास्ट जो हमारे काबू से बिल्कुल बाहर हो गई है। और आज रात से हमें खबरें आ रही हैं, हमारी एसोसिएशन को सब लोग फ़ोन करके कह रहे हैं कि हमारे लिए मज़ीद काम चलाना जो है वो बहुत मुश्किल हो गया है। और तकरीबन कल से 25 यूनिट जो हैं वो बंद हो चुके हैं। सीनियर वाइस चेयरमैन मुजफ्फर अली चौधरी कहते हैं कि बिजली के रेट मौजूदा हुकूमत ने 2 गुना से भी बढ़ा दिए हैं, जिसके बाइस 1 माह बाद हमारी मशीनें नफा देने की बजाय खसारे में जा रही हैं।
ہمیں مین جو ایشوز ہیں وہ را مٹیریل ہمارا بہت مہنگا ہے، اوپر سے یہ بجلی کے ریٹ آئے دن بڑھ جاتے ہیں. یہ 1 سال 1.5 سال کے اندر میرے خیال میں کوئی 10 سے 15 دفعہ انہوں نے ریٹ بڑھا دیے. جب یہ گورنمنٹ آئی تھی اس وقت 14 روپے ریٹ تھا پر یونٹ، تو اب آلموسٹ یہ ڈبل سے بھی زیادہ ہو گیا ہے. ایمپرائڈری عہدیداروں نے مطالبہ کیا کہ دوسرے سیکٹرز کی طرح ہمارے لیے بھی یونٹ ریٹ 7.5 سینٹ فی یونٹ کیا جائے تاکہ اس ڈوبتے سیکٹر کو سہارا مل سکے. کیمرامین نعیم سلیم کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد. سردی بڑھتے ہی گیس یوں غائب ہوئی جیسے کبھی تھی ہی نہیں. کھانا نہ ملنے پر خواتین کے ساتھ بچے بھی احتجاج کرنے لگے. رپورٹ کریں گی شاہدہ گھومن. سردیوں کے آتے ہی گیس اڑن چھو ہو جاتی ہے. فیصل آباد میں خواتین گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف سراپا احتجاج ہیں. کھانا نہ ملنے پر بچے بھی بھوک سے پریشان دکھائی دیے. مہنگائی کے اس دور میں سلنڈر یا لکڑیاں خریدنا مشکل ہو گیا ہے. کھانا بنانے میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بل ہر ماہ ادا کرتے ہیں لیکن گیس نہ ہونے پر چولہے ٹھنڈے پڑے ہیں. 2 ماہ ہو گئے، ہم کہاں سے کھائیں؟ بازار سے کتنا کھائیں؟ ہم کرایہ دیں گے، گھر کے بل دیں گے، گیس کھانا کھائیں؟ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. خواتین کا کہنا تھا کہ باہر کا کھانا کھا کر بچے بیمار ہو رہے ہیں. خواتین کے ساتھ ساتھ بچے بھی احتجاج میں شامل ہوئے. صبح سے رات تک یہی حال رہتا ہے کہ نہ صبح آتی ہے نہ ہی رات میں آتی ہے، اور اگر آتی بھی ہے تو پریشر اتنا زیادہ کم ہوتا ہے کہ کچھ بھی پکا نہیں سکتے، ایون تک کہ چائے تک نہیں بنتی یہاں پہ. تو ہماری حکومت وقت سے یہی گزارش ہے کہ بس کر دے، اس بات کو ختم کرے اور اب گیس کا پریشر ٹھیک کر دے تاکہ لوگ کھانا پکا سکیں. خواتین نے اعلیٰ حکام سے گیس کی لوڈ شیڈنگ کو ختم کرانے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ شاہدہ گھومن، فیصل آباد. ابھی آپ کو بتاتے ہیں فیصل آباد جنرل اسپتال حسیب شہید کالونی میں مریض ڈینگی، ملیریا، کورونا، خون کی کمی، بلڈ پریشر، شوگر، جگر، گردہ اور مثانہ سمیت دیگر ٹیسٹوں کی بہتر تشخیص سے محروم ہے. ہمیں رپورٹ کریں گے اسدار حسین. اسپتال حسیب شہید کالونی کی لیبارٹری میں بنیادی ٹیسٹوں کی سہولیات کا فقدان ہے. ایسے میں ملیریا، ڈینگی، کورونا، شوگر، خون کی کمی، جگر اور گردہ و مثانہ کے مریض بہتر تشخیص سے مرحوم ہیں. کہتے ہیں کہ اسپیشلسٹ ڈاکٹر موجود ہیں مگر بنیادی ٹیسٹ پرائیویٹ لیبارٹری سے کروانا پڑتے ہیں. اس لیے حکومت بنیادی ٹیسٹوں کی سہولت کے لیے مشینری فراہم کرے. ہمارے علاقے کا اسپتال ہے، اس میں کچھ کمیاں ہیں، وہ کمیاں پوری کر دیں. کچھ مشینری نہیں ہے، وہ چاہیے، ادھر وہ لازمی چاہیے. 5 ٹیسٹ ایسے ہیں یہاں مشینری نہیں ہے، باہر سے کروانے پڑتے ہیں. مکمل ٹیسٹ ہونے چاہیے یہاں پہ. اور آنکھوں کا بھی کوئی سسٹم نہیں، آنکھوں کے چیک کرانے کا کوئی نظام نہیں. اس مسئلے پر سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق سپرا کا کہنا ہے کہ سی بی سی اینالائزر اور کیمسٹری اینالائزر کی مشینیں حسیب شہید کالونی کو فراہم کر رہے ہیں اور مشینری کی فراہمی سے بنیادی ٹیسٹوں کی سہولت مریضوں کو میسر آ سکے گی. لیب میں ایشوز ہیں اور انشاءاللہ اس میں ہم ان کو بایو اینالائزر وغیرہ اور جو کیمسٹری اینالائزر ہیں وہ ہم ان کو ایز اے سٹاف کیپ ارینجمنٹ ارینج کر کے دیں گے سمنا آباد سے، تاکہ سموتھلی جو پیشنٹ آتے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں. دونوں مشینریاں جنرل ہسپتال سمنا آباد سے جنرل ہسپتال حسیب شہید کالونی کو فراہم کی جائیں گی. کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ ازادار حسین، فیصل آباد. جھنگ میں ڈی ایچ کیو اسپتال کی واحد سی ٹی اسکین مشین ایک بار پھر خراب ہو گئی. مریضوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں. ایم ایس ڈاکٹر ارتضیٰ شاہ کہتے ہیں چند روز میں سی ٹی اسکین مشین کی مرمت ہو جائے گی. ڈی ایچ کیو اسپتال جھنگ کے لیے سی ٹی اسکین مشین 2006 میں خریدی گئی تھی. یہی وجہ ہے کہ سی ٹی اسکین مشین آئے روز خراب رہنے لگی ہے، جبکہ اسپتال انتظامیہ نے معذرت کرتے ہوئے خرابی کا نوٹس بھی لگا دیا. تاہم سی ٹی اسکین کے لیے آنے والے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ اسکین کے لیے انہیں پرائیویٹ اسپتالوں یا پھر دوسرے اضلاع میں جانا پڑتا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ڈی ایچ کیو اسپتال کے لیے نئی سی ٹی اسکین مشین فراہم کریں تاکہ عوام کی مشکلات کم ہو سکیں. تاہم ڈی ایچ کیو اسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر ارتضیٰ شاہ کا کہنا تھا کہ چند روز میں سی ٹی اسکین مشین کی مرمت ہو جائے گی. نیوٹ ضلع کا اکلوتا ٹی بی اسپتال حکومتی توجہ کا منتظر ہے. ڈاکٹرز اور ادویات کی کمی کی وجہ سے ٹی بی کے مریض مبتلا ہیں اور علاج معالجے کو ترسنے لگے ہیں. یہ رپورٹ دیکھیے. ٹی بی ہسپتال میں علاج معالجے کے لیے آنے والے مریض شدید پریشانی سے دوچار ہیں. گزشتہ 11 سالوں میں 10 خالی اسامیوں پر 1 ڈاکٹر تعینات جبکہ 9 سیٹیں تاحال خالی پڑی ہیں. ہسپتال میں امونیم کلوریڈ، فلیجل ٹیبلٹس، بروفین سیرپ، ایسیفال سیرپ، ڈیکلوران سمیت دیگر ادویات کا فقدان ہے. فیصل آباد ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ ہیلتھ سینٹر میں ضلع بھر میں ٹی بی کے مریضوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا گیا. ڈسٹرکٹ انچارج ٹی بی کنٹرول پروگرام ڈاکٹر آصف شہزاد نے ضلع بھر میں دی جانے والی سہولیات سے متعلق بریفنگ دی. ڈاکٹر آصف شہزاد نے دیہی علاقوں اور پرائیویٹ ہسپتالوں میں ٹی بی کے مریضوں کی زیادہ سے زیادہ اسکریننگ کرنے کی ہدایت کی ہے. فیصل آباد ڈویژن بھر میں 99 ارب روپے سے زائد کے منصوبے زیر تعمیر ہیں.
रवा माली साल का मजमूई तौर पर 72% काम मुकम्मल हो गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। कमिश्नर साकिब मनान की सदारत में इजलास मुनक्किद हुआ। डिविजनल कमिश्नर ने चारों अजला में जारी स्कीमों पर अमल दरामद की पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया। डायरेक्टर डेवलपमेंट डॉक्टर नवीद इफ्तिखार औलख ने डिवीजन भर में 99 अरब 56 करोड़ रुपए के मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने बताया कि रवा साल में स्कीमों के हदफ का 72% तामीराती काम मुकम्मल हो चुका है। रवा साल के 21 अरब 20 करोड़ रुपए के मुख्तलिफ फंड्स में से 12 अरब 45 करोड़ जारी हुए। जारी शुदा रकम में से 8 अरब 72 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज 3 की 349 स्कीमों की निशानदही कर ली गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि 100 मिलियन पैकेज के तहत भी वर्किंग जारी है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली और दीगर अजला के डिप्टी कमिश्नर शरीक हुए। कमिश्नर साकिब मन्नान ने मुतल्लिका महकमों को हिदायत की कि दस्तयाब फंड्स को तेज रफ्तारी से बरोएकार लाकर स्कीमें मुकम्मल की जाएं। कमिश्नर ने कहा कि डिप्टी कमिश्नर्स तरक्याती प्रोग्राम्स पर अमल दरामद और मॉनिटरिंग के हवाले से आगाह करेंगे। अभी आपको बताते हैं, वज़ीर आला का 13 अरब रुपए का पैकेज डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी अरकान से तजावीज़ ली गई। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले वज़रा और पार्लियामेंटेरियंस की आरा को मुकद्दम रखने का फैसला किया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। वज़ीर आला पंजाब का 13 अरब रुपए का पैकेज का जायजा लेने के लिए डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में डेवलपमेंट पैकेज के तहत 13 अरब रुपए के तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया गया। इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि तकरीबन 4 अरब रुपए की लागत से कम्युनिकेशन एंड वर्क्स की 11 स्कीमें 4 अरब 58 करोड़ से वासा, जबकि 2 अरब 41 करोड़ रुपए से मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की स्कीमों पर काम होगा। 1 अरब 63 करोड़ रुपए से हल्का वाइज 163 स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। अरकान असम्बली ने मामूली रद्दोबदल के लिए अपनी तजावीज भी दी। सूबाई वजीर मोहम्मद अजमल चीमा और रुकन कौमी असम्बली फैजुल्लाह कमोका, डिविजनल कमिश्नर साकिब मन्नान, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अफीफा शाजिया और खुरम परवेज, अरकान असम्बली मलिक उमर फारूक, शकील शाहिद, आदिल परवेज गुज्जर, मियां वारिस अजीज, फिरदौस राय और दीगर नुमाइंदों ने शिरकत की। फैसलाबाद में वासा ने जाती वसाइल से फ्रंट मेगा प्रोजेक्ट की ओवरहॉलिंग का काम शुरू कर दिया। ओवरहॉलिंग का फैसला नहरों की बंदिश के पेश नजर किया गया है। रिपोर्ट कर रहे हैं रमजान मिर्जा। फैसलाबाद में नहर रख ब्रांच बंद कर दी गई। इस मौके का फायदा उठाते हुए वासा ने जाती वसाइल से फ्रेंच मेगा प्रोजेक्ट की ओवरहॉलिंग का काम शुरू कर दिया। ओवरहॉलिंग के दौरान मंसूबे से पानी की फराहमी मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रहे। मेगा प्रोजेक्ट की सफाई, डिसॉल्टिंग और जरूरी मुरम्मत की जाएगी। फल और रेत निकालने और फिल्टर शुदा मादे भी तल्फ किए जाएंगे। डिप्टी डायरेक्टर वासा असद ने बताया कि ओवरहॉलिंग का फैसला नहरों की बंदिश के पेश नजर किया गया। आपको पता है कि हमारी 1 फरवरी तक नहर कनाल बंद है, तो इस मौके से हम फ़ायदा उठा रहे हैं और अपना जो सारा प्लांट है इसकी हम सफाई वगैरह और इसकी जो एनुअल मेंटेनेंस होती है उसका काम चल रहा है। तो जब ये इंशाअल्लाह जब कनाल चलेगी तो हम ये जब तक हम अपना काम कंप्लीट कर लेंगे और हम बेहतर सर्विस प्रोवाइड कर सकेंगे तब तक। मंसूबे पर ओवरहॉलिंग का काम 31 जनवरी तक मुकम्मल किया जाएगा, जबकि 1 फरवरी से नहरों की बहाली के साथ ही पानी की फराहमी का अमल शुरू हो जाएगा। कैमरामैन शाहजेब अली के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। पाकिस्तान भर की इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों में हजारों मीटर्स की शदीद कमी। वजारत तवानाई पावर डिवीजन ने कमी दूर करके नए कनेक्शन लगाने के लिए हंगामी इकदाम का फैसला कर लिया। वजारत तवानाई ने वजीर आजम की हिदायत पर मुल्क भर में बिजली के ज़ेर इल्तवा कनेक्शन जल्द लगाने का फैसला किया है। फेस्को समेत मुल्क भर की इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनियों को हजारों मीटरों की कमी का सामना है। कनेक्शंस के लिए लातादाद दरख्वास्तें ज़ेर इल्तवा हैं। वजीर आजम ने गुज़िश्ता दिनों इस बात पर नापसंदीदगी का इजहार किया था कि लोगों को बिजली के कनेक्शन नहीं लगा दिए जा रहे। वजारत तवानाई ने अगले हफ्ते इंतहाई अहम इजलास भी तलब किया, जिसमें तमाम डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव और मैपको हुकाम वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। वजारत तवानाई कनेक्शन के लिए तमाम कंपनियों की ज़ेर इल्तवा और दरख्वास्तों का जायजा लेकर अहम इकदाम उठाएगी। सफाई और कूड़ा करकट उठाने की सर्विसेज का दायरा नई शामिल यूनियन काउंसिल तक बढ़ाया जाएगा। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को एक और खत लिख दिया। कंपनी पहले ही 20% इलाके में खिदमात फराहम नहीं करती, मजीद वसाइल मांग लिए गए हैं।
मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ने एक और मुरासले के जरिए फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी से कहा है कि वो बल्दिया की हदूद में शामिल नए इलाकों से भी कूड़ा करकट उठाए। इनमें खेम सिंह वाला, रसाले वाला, अकलगढ़, घूना, धनोला, 8 चक जीम्बे, नया मुआना, बाजला, तारागढ़, चकबागा, चक 5 जीम्बे और कुड़ी वाला शामिल हैं। जराये के मुताबिक FWMC पहले ही वसाइल की कमी का शिकार है। शहर के 20% अर्बन एरिया में भी सर्विसेज फराहम नहीं कर रही। कंपनी ने मेट्रोपॉलिटन को पहले तो जवाबित के हवाले से दीगर नई शराइत तय करने पर जोर दिया, ताहम दोबारा खत लिखने पर सर्विसेज फराहम करने की मंसूबाबंदी की बेहतरीन तकसीमकार कंपनी के स्टोर में जरूरी सामान का फुकदान है। 11 kV तारों के हाई टेंशन 58 फुट पोल ही मौजूद नहीं। क्रिटिकल आइटम्स रिपोर्ट फेस्को की नाहली सामने ले आई। बड़े पोल खराब होने पर सार्फिन को घंटों बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ेगा। फैसलाबाद की इंडस्ट्री और बिजली के सार्फिन फेस्को के रहमो करम पर हैं। खराबी ना हुई तो मौजे ही मौजे और हो गई तो खारी ही खारी। फेस्को को हाई टेंशन के 58 पोल की किल्लत का सामना है। किसी एक भी पोल की खराबी की सूरत में फेस्को के पास कोई मुतबादिल मौजूद नहीं, जबकि फेस्को सारिफिन को घंटों बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ सकता है। इसी हवाले से फेस्को तर्जमान सईद रजा का कहना है कि फेस्को चीफ अरशद मुनीर वड़ाइच की हिदायत पर नए 58 फुट हाई टेंशन पोल खरीदे जा रहे हैं। झंग में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का अहम तरीन रिकॉर्ड गायब होने का इंकशाफ हुआ। मुबैना तौर पर 1995 की पैदाइश के इंदराज के रजिस्टर्ड ही दफ्तर में मौजूद नहीं। दफ्तर का रुख करने वाले शहरी परेशान हैं। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन झंग के रिकॉर्ड रूम से अहम और सरकारी रिकॉर्ड के मुबैना तौर पर चोरी होने का इंकशाफ हुआ है। जराये के मुताबिक रिकॉर्ड रूम में 1995 के रजिस्टर्ड मौजूद नहीं। इंतजामिया को भी इस हवाले से इल्म तक नहीं है। 1995 का रिकॉर्ड हासिल करने के लिए आने वाले शहरियों को परेशानी का सामना है। वालिदैन का कहना है कि बच्चों की पैदाइश के सर्टिफिकेट्स ना मिलने से उनके बच्चों का तालीमी मुस्तकबिल दांव पर लग गया है। चीफ ऑफिसर आसिफ कुरैशी का कहना है कि इस मामले की इंक्वायरी की जा रही है। फैसलाबाद में टैक्स डिफॉल्टर्स मार्की मालिकान FBR के रडार पर हैं। 12 लाख रुपए की टैक्स अदायगी न करने पर जूम मार्की के मालिकान की गाड़ी कुर्क कर ली गई, जबकि मजीद टैक्स डिफॉल्टर्स की तहकीकात की जा रही हैं। टैक्स डिफॉल्टर्स मार्की मालिकान के गिर्द FBR ने घेरा तंग कर दिया। 12 लाख रुपए की अदम अदायगी पर जूम मार्की मालिकान की गाड़ी कुर्क करके तहवील में ले ली गई। FBR विद होल्डिंग जोन में मजीद 30 मार्कियां डिफॉल्टर की लिस्ट में शामिल हैं। डिफॉल्टर मार्की बैंक अकाउंट खाली होने पर गाड़ी तहवील में ले ली गई, ताहम दीगर डिफॉल्टर से भी रिकवरी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। थाना डिजकोट के इलाका में वकास को कत्ल करने वाले पेट्रोलिंग पुलिस के 4 अहलकारों का अदालत ने 4 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। दूसरी जानिब FIR में वकुआ के 2 अलग अलग औकात दर्ज करने में। अभी आपको बताते हैं, लालिया में 21 करोड़ 12 लाख रुपए की खती रकम से जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तामीर जारी है। बड़े मंसूबे पर आवाम ने खुशी के साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। लालिया को तहसील बने 11 साल बीत गए, लेकिन ताहाल इसकी महरूमियां दूर न हो सकी। अभी तक सिर्फ जुडिशल कॉम्प्लेक्स की सूरत में एक बड़ा मंसूबा मिला है, जिस पर तामीराती काम जारी है। हुकूमत पाकिस्तान के इस इकदाम पर खुशी का इजहार करने के साथ साथ हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया जा रहा है कि अब इंसाफ उनको घर की दहलीज पर मिलेगा। बड़ी खुशी हो रही है कि यहाँ जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स बन रहा है, ये अवाम की सहूलत के लिए बन रहा है। पहले अवाम को चनौड़ जाना पड़ता था, अब इधर ही सारे काम निपट जाएंगे। तो ये हुकूमत पाकिस्तान का बड़ा अच्छा इकदाम है। 19 मार्च 2020 को शुरू होने वाला मंसूबा जहां तेजी से जारी है, तो वहीं अवाम ने हुकूमत पाकिस्तान से स्पोर्ट्स और तहसील कॉम्प्लेक्स बनाने का भी मुतालबा किया है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के शुक्रगुजार हैं कि जो यहाँ पे तहसील आलिया में जुडिशल कॉम्प्लेक्स बनवा रहे हैं। और हम मजीद मुतालबा करते हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से और हुकूमत पाकिस्तान से कि वो यहाँ पे ना सिर्फ तहसील कॉम्प्लेक्स बनवाएं, बल्कि यहाँ पे जो है वो तहसील स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी यहाँ पे बनवाएं। बिलाशबा जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तकमील से तहसील भर की आवाम को सहूलत मिलेगी और इस मंसूबे में अपना किरदार अदा करने वालों को हमेशा याद रखा जाएगा। कैमरा टीम के साथ अजमत बलोच, सिटी 41, लालिया। और अब बात करते हैं बाहिम्मत खातून की। मंसूराबाद की रहायशी बाहिम्मत खातून अपना फूड पॉइंट चला रही हैं। मुआशरे के सर्दो गर्म हालात को सहते हुए फूड पॉइंट के जरिए नरगिस गुलजार अपने खानदान को सपोर्ट कर रही हैं।
یہ ہے منصور آباد کی رہائشی 35 سالہ نرگس گلزار، جنہوں نے اپنے زور بازو پر مارکیٹ میں S&N کے نام سے فوڈ پوائنٹ بنایا، جہاں لوگوں کو چٹپٹے کھانے ملتے ہیں۔ وہیں نرگس اپنے گھر والوں کو سپورٹ بھی کر رہی ہے۔ نرگس کے 4 بچے ہیں، جنہیں وہ تعلیم دلوا کر اچھا شہری بنانا چاہتی ہے۔ باہمت خاتون کا کہنا تھا کہ پہلے وہ پارلر چلاتی تھی، لیکن لاک ڈاؤن میں ان کا کام ٹھپ ہو گیا تو فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے کھانے کا کام شروع کر دیا۔ فوڈ پوائنٹ بنانے کا میرا ایک خواب تھا بڑی دیر سے، لیکن پارلر کی وجہ سے میں اس کو ٹائم نہیں دے رہے تھے۔ اب جو ہے پارلر کا کام تھوڑا سلو ہو گیا کرونا کی وجہ سے۔ اب پھر میں نے سوچا، میں نے کہا اپنا میں دوسرا شوق بھی پورا کر لوں اس کو، تو اس کو میں اب چلا رہی ہوں اور ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس ملا مجھے۔ آہستہ آہستہ انہوں نے فوڈ پوائنٹ کا آغاز کیا، جسے وہ صبح 11 بجے سے رات 7 بجے تک چلاتی ہیں۔ آلو والا پراٹھا، بریانی، سوپ اور سبز چائے سمیت یہ تمام چیزیں فوڈ پوائنٹ پر ملتی ہیں، جبکہ نرگس کو اچھی آمدنی میسر ہوتی ہے۔ میرے سسرال والے اور میرے میکے دونوں کی طرف سے بہت اچھا رسپانس ملا مجھے، اور خاص کر میرے بھائیوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا، مجھے بہت زیادہ۔ نرگس نے ہنرمند خواتین کو پیغام دیا کہ اپنی فیملی کے لیے آگے بڑھیں اور ملکی ترقی میں کردار ادا کریں۔ فیصل آباد میں ریونیو سے متعلقہ سائلین کو ان کی دہلیز پر خدمات مہیا کرنے کے حوالے سے اہم اقدام۔ تحصیل سطح پر بننے والے سینٹرز میں تمام خدمات مہیا کی جائیں گی، فرد کا اجرا بھی ممکن ہو سکے گا۔ ڈائریکٹر آپریشنز پنجاب اراضی ریکارڈ اتھارٹی SN رفیق کی جانب سے مراسلہ جاری کیا گیا۔ تحصیل سطح پر تمام خدمات فراہم کرنے سے متعلق ہدایت کی گئی ہے۔ قانون گوئی اور سیٹلائٹ سطح پر سینٹر بنائے جائیں گے، سائلین فرد حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ انتقال کا اندراج بھی کرایا جا سکے گا۔ ڈاکیومنٹس کی تصدیق کرانے کا آپشن بھی ہوگا۔ ہر تحصیل میں عوام کو تمام تر خدمات مہیا کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ قانون گوئی سطح پر بننے والے سینٹرز میں تاحال محدود خدمات ہی مہیا کی جائیں گی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں چنیوٹ میں صوبائی وزیر برائے انسپیکشن ٹیم وزیر اعلیٰ پنجاب اجمل چیمہ نے شوگر ملز کا وزٹ کیا، گنے کے وزن، کنڈے اور چینی کے گودام کو چیک کیا۔ پنجاب حکومت کی خصوصی ہدایت پر صوبائی وزیر برائے معائنہ ٹیم حاجی اجمل چیمہ نے چنیوٹ کی مقامی شوگر ملز کا وزٹ کیا۔ انہوں نے کسانوں کو گنے کی ادائیگی کے CPR جاری کرنے کا جائزہ لیا۔ آج یہاں پہ وزٹ کیا، شوگر مل کو چیک کیا، مدینہ شوگر مل کو اپنا چیک کیا گیا۔ وہاں پہ تمام ذمہ دار جو تھے وہ خوشحال تھے، کسی نے کوئی ایسی شکایت نہیں کی۔ صوبائی وزیر نے ملز کے کنڈوں پر وزن کو چیک کیا۔ وہاں موجود کسانوں کو یقین دلایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق کسانوں کا استحصال ہرگز نہیں ہونے دیں گے۔ اس موقع پر ADC ریونیو عمران عصمت پنو، AC غزالہ کنول، DO انڈسٹری اور دیگر بھی موجود تھے۔ بعد ازاں صوبائی وزیر نے DHQ ہسپتال چنیوٹ مختلف وارڈز میں ڈاکٹرز، عملہ، ادویات کی دستیابی اور صفائی کا جائزہ لیا۔ میں مطمئن ہوں، ڈاکٹر صاحب نے کافی اچھا کام کیا ہوا ہے۔ اندر میڈیسن لوگوں سے پوچھا گیا ہے، کسی کو بازار سے میڈیسن کا نہیں، اندر سے ہی میڈیسن اویلیبل ہے۔ لالیاں میں صوبائی وزیر نے THQ ہسپتال کا وزٹ کیا اور مریضوں کی عیادت کی۔ AC لالیاں فضل عباس، CO ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف، MS THQ ہسپتال ڈاکٹر محمد اعظم، MS تحصیل ہسپتال لالیاں اور دیگر بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر نے DHQ ہسپتال میں پناہ کا وزٹ کیا، انتظامات کا جائزہ لیا، جبکہ ضلعی انتظامیہ کو بہترین اقدامات پر سراہا۔ کیمرامین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ ڈپٹی کمشنر محمد طاہر وٹو کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ اوورسیز پاکستانیز کمیٹی کا اجلاس، بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی 5 درخواستوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر جنگ کی زیر صدارت اوورسیز کمیشن کا اجلاس DC آفس میں ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو شاہد عباس جوائیہ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد سرور، چیئرپرسن ڈسٹرکٹ اوورسیز پاکستانیز کمیٹی ماہر اعجاز حسین، اسسٹنٹ کمشنر جنگ قاسم گل، اسسٹنٹ کمشنر 18 ہزاری اسد علی سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے جمع کرائی جانے والی مزید 5 درخواستوں پر مشاورت کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر طاہر وٹو نے کہا کہ جنگ سے تعلق رکھنے والے اوورسیز پاکستانیز کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ ہماری اولین ترجیح ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ہر ممکن تحفظ فراہم کیا جائے۔ CPO سہیل چودھری نے تفتیش کی مد میں ہونے والے اخراجات کی رقم ادا کر دی۔ سٹی پولیس آفیسر کا کہنا تھا کہ 31 لاکھ روپے تقسیم کیے ہیں۔ تفتیشی افسران اخراجات کے بل جمع کروائیں، انہیں تمام رقم ادا کی جائے گی۔ تفتیشی افسران میں تفتیش کے اخراجات کی مد میں 31 لاکھ روپے تقسیم کیے۔ تفتیش کے اخراجات کے چیک سٹی پولیس سہیل چودھری نے تقسیم کیے۔
اس موقع پر سی پی او سہیل چودھری کا کہنا تھا کہ تفتیش کے اخراجات ادا کر کے کرپشن کا دروازہ بند کر دیا ہے۔ پولیس کے وسائل اور فنڈز کی ہرگز کمی نہیں ہے۔ عوام تفتیش کے اخراجات کی مد میں اہلکار کو رشوت نہ دیں۔ اگر کوئی تفتیشی آفیسر پیسے مانگے تو فوری طور پر افسران سے رجوع کریں۔ انہوں نے تفتیشی افسران کو بھی ہدایت کی ہے کہ تفتیشی افسران اخراجات کے بلز اکاؤنٹنٹ کو جمع کروائیں۔ ان کو اخراجات کی رقم محکمے کی طرف سے ادا کی جائے گی۔ فیصل آباد میں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سیکرٹری ملک عبدالقیوم نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ صدر ایف ایف سی سی آئی نے استعفیٰ قبول کر لیا۔ ملک عبدالقیوم نے ذاتی مصروفیات کی وجہ سے عہدہ چھوڑا۔ صدر ایف سی سی آئی حافظ احتشام جاوید کو استعفیٰ جمع کرایا جو منظور کر لیا گیا۔ عہدہ چھوڑتے ایف سی سی آئی کی جانب سے محمد سجاد کو قائم مقام سیکرٹری لگا دیا گیا۔ صدر ایف سی سی آئی حافظ احتشام جاوید نے استعفیٰ منظور کرتے ہوئے نئے سیکرٹری کو ذمہ داریاں دے دی۔ محمد سجاد اسسٹنٹ سیکرٹری کے طور پر کام کر رہے تھے جنہوں نے قائم مقام کا عہدہ سنبھال لیا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں بجٹ 2021-22 کے لیے پری سیشن کا سلسلہ جاری ہے۔ صدر احتشام جاوید کی صدارت میں صنعتی ایسوسی ایشن کے نمائندگان سے بجٹ پرپوزل پر مشاورت طلب کی گئی۔ ایکسپورٹرز، سائزنگ، ایمبرائڈری، اسمال انڈسٹری ممبران نے سفارشات پیش کی۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز میں پری بجٹ سیشن جاری۔ بجٹ 2021-22 کے دوسرے سیشن میں صنعتی شعبہ سے وابستہ افراد سے مشاورت دی گئی۔ صدر چیمبر حافظ احتشام جاوید کے زیر صدارت مشاورتی اجلاس میں ایکسپورٹ انڈسٹری، سائزنگ سیکٹر، ایمبرائڈری سیکٹر، اسمال انڈسٹری سمیت دیگر کے نمائندگان شریک ہوئے۔ سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود، نائب صدر رانا ایوب، اسلم منج اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ ایوان صنعت و تجارت فیصل آباد کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے انڈسٹریل اکیڈمیا اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی میٹنگ ہوئی۔ وزیر اعظم کے وژن کے مطابق تجربہ کار لیبر بڑھانے کے لیے تعلیمی اداروں اور انڈسٹری میں روابط بڑھانے پر زور دیا گیا۔ ایف سی سی آئی اسٹینڈنگ کمیٹی انڈسٹریل اکیڈمیا اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی بورڈ روم میں میٹنگ صدارت چیئرمین کمیٹی ڈاکٹر حبیب اسلم نے کی۔ اس موقع پر سابق صدر ایف سی سی آئی مزمل سلطان، سابق سینئر نائب صدر میاں تنویر اقبال، صہیب علی، کمل فرید، انعام افضل، ظفر سرور سمیت دیگر شریک ہوئے۔ میٹنگ میں عمران خان کے وژن کے مطابق تجربہ کار لیبر اور انڈسٹری کے درمیان بہتر روابط بڑھانے پر زور دیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔